अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे अजीज़ों, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि बकरा ईद आने वाली है। इस ईद पर हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। बहुत सारे लोग ये गलतियाँ करते हैं। एक वीडियो में आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूँ। बहुत ही तवज्जो और इत्मीनान के साथ इस वीडियो को ज़रूर सुनिएगा। हो सकता है इस वीडियो को सुनने के बाद आपसे वो गलती दोबारा ना हो और आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी भी है। प्यारे दोस्तों, बहुत सारे लोग बहुत सारी गलतियां करते हैं। कुर्बानी करते वक्त, कुर्बानी से पहले भी बहुत सारी गलतियां करते हैं। लेकिन जब बकरा ईद आती है तो हम लोगों को क्या करना चाहिए और क्या नहीं, आइए इस वीडियो के अंदर देखते हैं। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुर्बानी के कुछ मसाइल मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूँ। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके ऊपर कुर्बानी वाजिब होती है, लेकिन वो कुर्बानी करते नहीं है कि भाई अभी हमारे हालात नहीं हैं। ठीक है, अच्छे खासे होते हैं, मालदार होते हैं, उनके ऊपर कुर्बानी वाजिब होती है, लेकिन फिर भी वो नहीं करते। तो ऐसे लोगों के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या हुक्म फरमाया है वो अभी आप समाअत करिएगा। और इस वीडियो के अंदर आपको मैं ये भी बताऊँगा कि जो लोग अपने मरहूमीन के नाम से कुर्बानी करते हैं वो ज़रूर देखिएगा, और कुर्बानी का जानवर कैसा होना चाहिए और किन जानवरों की कुर्बानी नहीं होती है वो भी इस वीडियो के अंदर आपको मैं बताऊंगा, और किसके ऊपर कुर्बानी वाजिब होती है वो भी इस वीडियो के अंदर आपको मैं बताने के लिए जा रहा हूं। और बहुत सारे लोग कुर्बानी करने में क्या गलती कर देते हैं जिसकी वजह से उनके ऊपर जो कुर्बानी वाजिब होती है वो अदा नहीं हो पाती। उस गलती की वजह से वो भी मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। तो देखिएगा, सबसे पहली बात, जिन लोगों के पास 7.5 तोला सोना हो या 52.5 तोला चांदी हो, या इनमें से इतनी कोई रकम का मालिक हो हाजत असलिया के अलावा, ठीक है, तो उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब होती है। ठीक है, अब देखिएगा, जो ज़कात का निसाब है, ठीक है, उसके ज़कात के निसाब के लिए ये ज़रूरी होता है होलाने होल, यानी साल का गुजरना। साल का गुजरना, यहाँ पर साल का गुजरना नहीं है। अगर कुर्बानी से एक दिन पहले भी अगर कोई मालिक के निसाब हो गया, उसके पास कहीं से पैसा आ गया, तो फिर उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब होगी। ठीक है, बहुत सारे लोग जो कुर्बानी नहीं करते हैं और वो उतनी इस्तिताअत रखते हैं कि वो कुर्बानी कर दें, फिर भी वो कुर्बानी नहीं करते हैं, तो उनके लिए मुस्नद अहमद के अंदर ये हदीस पाक है। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस शख्स में इतनी इस्तिताअत हो कि वो कुर्बानी कर सके फिर भी वो कुर्बानी ना करे, तो वो हमारी ईदगाह के करीब ना आए, वो हमारी ईदगाह के करीब ना आए। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, सोचते हैं भी हमारे हालात नहीं हैं, और जबकि उनकी इस्तिताअत, उनकी इतने वो मालदार अमीर होते हैं कि उनके ऊपर कुर्बानी वाजिब होती है, लेकिन फिर भी वो नहीं करते। ठीक है, अब आइएगा, कुर्बानी के लिए आकिल होना, बालिग होना और मुसलमान होना, है ना, और मुकीम होना ये ज़रूरी होता है। ऐसे लोगों के ऊपर कुर्बानी वाजिब होती है। ठीक है, जो इतनी इस्तिताअत रखता हो कि वो कुर्बानी कर सके। अब यहाँ पर बात ये आती है कि आप अपने घर में किसके नाम से कुर्बानी करेंगे। बहुत सारे लोग यही कंफ्यूज रहते हैं और फ़ोन करके मालूम करते हैं कि भाई हमारे अब्बा का इंतकाल हो गया, अब घर में हम अम्मा के नाम से कुर्बानी करें या फिर बड़े भैया जो हैं उनके नाम से कुर्बानी करें, किसके नाम से घर में हम कुर्बानी करेंगे। तो जिन लोगों को पता नहीं होता है तो वो अपने वालिद साहब के नाम से कुर्बानी कर देते हैं जिनका इंतकाल हो चुका होता है। तो देखिएगा, यहाँ पर एक बात आप समझ लें, घर में जो भी मालिक है, अगर बेटा मालिक है, मालिक निसाब है, तो बेटे के ऊपर कुर्बानी वाजिब होगी। और अगर बेटे ने अपनी माँ को मालिक निसाब बना दिया है, घर का मालिक बना दिया है, तो फिर माँ के ऊपर कुर्बानी वाजिब होगी। या बीवी को बना दिया है तो उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब होगी। तो जो घर में जो जिम्मेदार है, मालिक है, ठीक है, उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब होती है। घर में सब लोगों के ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं होती। हाँ, एक चीज़ मैं आपको बता दूं, घर में से कुछ लोग वो हैं जिन्होंने कमा करके या मान लीजिए उन्होंने माल इकट्ठा कर रखा है ना, माल इकट्ठा कर रखा है और वो भी मालिक के निसाब हो चुके हैं, तो फिर उनके ऊपर भी कुर्बानी वाजिब होती है। जैसे मान लीजिएगा शोहर है और बीवी है, ठीक है, शोहर भी मालिक के निसाब है और बीवी के पास भी सोना चांदी बहुत सारा जेवरात रखा हुआ है, वो भी मालिक है उसकी, तो वो भी मालिक के निसाब हुई, तो फिर दोनों के ऊपर कुर्बानी वाजिब होगी। और अगर शोहर ने जो बीवी के पास सोना चांदी है तो उसका जो मालिक है ना, वो बीवी को नहीं बनाया, खुद ही उसका मालिक है,
تو پھر شوہر کے اوپر ہی قربانی واجب ہوگی, بیوی کے اوپر قربانی واجب نہیں ہوگی, کیونکہ پورے مالیت کا جو مالک ہے نا وہ شوہر ہے, بیوی نہیں ہے. اور اگر آپ نے کہہ دیا بیوی سے کہ بھئی یہ جتنا بھی 10-15 تولہ سونا ہے, چاندی ہے, یہ سب آپ کے ہے, آپ ہی اس کی مالک ہیں, تو پھر ہر سال بیوی کو بھی اس کی زکوٰۃ بھی نکالنا ہوگی اور اس کے اوپر قربانی بھی واجب ہوتی رہے گی. ٹھیک ہے, تو یہ ضروری مسائل ہیں. اب آئیے گا, بہت سارے لوگ جو قربانی کرتے ہیں اپنے گھر میں, اگر آپ کے والد صاحب کا انتقال ہو گیا اور ہر سال وہ اپنے نام سے قربانی کیا کرتے تھے, والد صاحب کا انتقال ہو گیا, تو اب آپ کس کے نام سے قربانی کریں گے؟ تو مسئلہ سمجھ لیں, باپ کے بعد اگر بیٹا مالک بن گیا, ٹھیک ہے, تو پھر بیٹا اپنے نام سے قربانی کرے گا, اپنے نام سے قربانی کرے گا, کیونکہ بیٹے کے اوپر قربانی واجب ہوتی ہے, کیونکہ وہ صاحب نصاب ہے, مالک نصاب ہے. اسی طریقے سے اب اگر وہ چاہتا ہے کہ میں اپنے والد صاحب, مرحوم والد صاحب کے نام سے بھی قربانی کروں, تو بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ اپنے والد صاحب کے نام سے قربانی کر دیتے ہیں اور اپنے نام سے نہیں کرتے, جبکہ وہ خود مالک نصاب ہوتے ہیں اور والد صاحب کے نام سے کر دیتے ہیں. تو جو آپ کے اوپر قربانی واجب تھی وہ ادا نہیں ہوئی, اور جو آپ نے والد صاحب کے نام سے کرا دی وہ ایک ایصال ثواب کے لیے ہو گئی. پہلے آپ کو اپنے اوپر جو قربانی واجب ہے اس کو ادا کرنا ہوگا, اس کے بعد آپ ایصال ثواب کے لیے جس کے لیے چاہیں آپ قربانی کریں, وہ ثواب کا کام ہے. لیکن پہلے اگر آپ مالک نصاب ہیں تو آپ اپنے نام سے قربانی ضرور کریے گا. ٹھیک ہے, تو یہ مسئلہ صاف ہو گیا. اب بات یہ آتی ہے کہ جو آپ نے قربانی کی اپنے والد صاحب کے نام سے, آپ اپنے نام سے بھی کر لیے اور مرحوم والد صاحب کے نام سے بھی کر لیے, یا مرحومہ والدہ کے نام سے بھی آپ نے قربانی کر لی, کسی بھی مرحوم کے نام سے آپ نے قربانی کی, تب اس کے گوشت کا کیا کریں گے؟ تو دیکھیے گا, جو طریقہ ہے کہ 3 حصے بنا لیے جائیں, ایک حصہ اپنے گھر کے لیے اور پھر ایک حصہ اپنے رشتہ داروں کے لیے اور ایک حصہ غریبوں اور مسکینوں میں تقسیم کر دیا جائے. تو اسی طریقے سے اس کا بھی یہی حکم ہے. ہاں, اگر مرنے والے شخص نے وصیت کی تھی تو پھر اس کے گوشت کو تقسیم کیا جائے گا, گھر میں نہیں کھایا جائے گا, سارا کا سارا گوشت جو ہے بانٹ دیا جائے گا. ٹھیک ہے, کیونکہ وہ وصیت کر کے گیا تھا اور اس نے کہا تھا. ٹھیک ہے, اب بات یہ آتی ہے کہ قربانی کا جانور کیسا ہونا چاہیے. تو دیکھیے گا, سنن ابو داؤد شریف کے اندر حدیث پاک ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر جانور کانا ہے یا لنگڑا ہے یا بیمار ہے یا ایسا پتلا دبلا ہے کہ ہڈیوں کے سوا اس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایسے جانور کو قربانی کرنے سے منع کیا ہے کہ ایسے جانور کی قربانی نہ کی جائے. قربانی کے لیے جانور آپ اچھا, تندرست اور صاف ستھرا اور خوبصورت دیکھیں, کیونکہ اللہ کی راہ میں ایسے جانور کو قربان کیا جائے جو دیکھنے میں خوبصورت ہو, دیکھنے میں صحت مند ہو, دیکھنے میں اچھا ہو. ٹھیک ہے, ایسے جانور کی قربانی کی جائے. اور ہاں, ایک چیز اور, بڑا جانور ہے تو بڑے جانور میں 7 لوگ شریک ہوتے ہیں, تو جو 7 لوگ ہیں وہ ایسے ہوں کہ سب کی نیت جو ہے وہ خلوص کی ہو, سب کی نیت اللہ کی رضا حاصل کرنے کی ہو. اگر مان لیجیے گا کسی کی نیت یہ ہے کہ مجھے صرف گوشت کھانے مل جائے گا, تو پھر اس کی قربانی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, ایسے لوگوں کو شریک کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ سب کی نیت اللہ کو راضی کرنے کی ہو, اور قربانی جو کی جا رہی ہے وہ اللہ کے لیے کی جا رہی ہے, اللہ کی رضامندی حاصل کرنے کے لیے کی جا رہی ہے, جو اللہ نے ہمیں صاحب نصاب بنایا ہے, مالک نصاب بنایا ہے, اور ہمارے اوپر قربانی واجب ہوئی ہے, ہم اللہ کو راضی کرنے کے لیے یہ قربانی کر رہے ہیں. تو جو لوگ صرف گوشت کھانے کی اگر کوئی شخص بھی نیت رکھتا ہے کہ صرف مجھے گوشت کھانا ہے, تو پھر سمجھو ایسے شخص کی قربانی نہیں ہوگی. تو کچھ غلطیاں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ آپ کو نہیں کرنا ہے, ان چیزوں میں آپ کو دھیان رکھنا ہے. باقی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تبارک و تعالی قربانی کرنے کا طریقہ کیا ہے اور کون کون سی دعائیں پڑھی جاتی ہیں انشاءاللہ وہ میں آپ کو بتاؤں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.